वक़्त, पैसा और तवानाई। किसी शख्स के पास अगर ये तीनों चीज़ें इकट्ठी दस्तयाब हैं, मौजूद हैं, तो वो शख्स कामयाब है। कामयाब लोग वो होते हैं कि जिनके पास किसी भी वक्त ये तीनों चीज़ें वाफर मिकदार में मौजूद हैं। अंग्रेज़ी में इसको ऐसे कहा जाएगा, इफ़ यू अफोर्ड टू डू विद द पीपल यू वांट टू डू व्हाट यू वांट टू डू। अगर आप इस बात को अफोर्ड कर सके कि जो आप चाहें कर सकें, उन लोगों के साथ रह कर सके जिनको आप चाहते हैं, तो फिर ये कामयाब है। दूसरी निशानी कामयाब बंदे की वो होती है कि वो गिविंग होता है, देने वाला होता है। देना सिर्फ पैसा ही नहीं होता, किसी को वक़्त देना, किसी को मोहब्बत के दो बोल दे देना, किसी को मुस्कुराहट दे देना, ये भी गिविंग के अंदर आता है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, यूटीवी के प्लेटफॉर्म से आज जो हमारी इस गुफ्तगू का उन्वान है, ये टॉपिक है, वो है कामयाबी। कामयाबी पे मैं पहले भी एक प्रोग्राम कर चुका हूँ कि कामयाबी है क्या और वो इसके नुस्खे क्या हैं, लेकिन मैंने ये समझा कि कुछ चीज़ें अभी भी अधूरी हैं, तो उसको मैं इस लेक्चर में रिकॉर्ड करवा दूँ। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि कामयाबी की असल डेफिनेशन क्या है दुनियावी लिहाज से। वक़्त, पैसा और तवानाई। किसी शख्स के पास अगर ये तीनों चीज़ें इकट्ठी दस्तयाब हैं, मौजूद हैं, तो वो शख्स कामयाब है। मसलन इंसान सारी ज़िंदगी जिस कामयाबी के पीछे भागता है, असल में वो इन्हीं तीनों का मजमू है। जब छोटी उम्र होती है तो उसके पास वक़्त भी होता है, तवानाई भी होती है, लेकिन पैसा नहीं होता, दौलत नहीं होती, यानी वो डिपेंडेंट होता है, बच्चा होता है। जब बचपने से निकलकर बड़ी उम्र में दाखिल होता है, जिसको प्रैक्टिकल लाइफ कहा जाता है, तो उस वक़्त उसके पास तवानाई भी होती है, पैसा भी कुछ आ जाता है, लेकिन वक़्त नहीं होता अपने ऊपर खर्च करने का। ये सिलसिला चलता है उसकी मिड एज तक। तब तक उसके पास कुछ पैसे जमा हो गए होते हैं, तवानाई भी कुछ बाकी होती है, लेकिन वक़्त फिर भी नहीं होता। यानी एक चीज़ ज़िंदगी के हर हिस्से में मिसिंग रहती है। अब आ जाए बुढ़ापे की तरफ। बुढ़ापे में उसके पास वक़्त भी होता है और पैसा भी होता है, लेकिन तवानाई नहीं होती, यानी उसके पास कहीं जाने की तवानाई नहीं होती। जैसे अगर कोई बुज़ुर्ग आदमी है या मियाँ बीवी हैं, वो किसी जगह पर एंजॉय करने के लिए जाना चाह रहे हैं और उनके पास गाड़ी भी दस्तयाब है, लेकिन इतनी तवानाई नहीं है या कि वो लंबे सफ़र को बर्दाश्त कर सकें या गाड़ी तक आसानी से आकर बैठ सकें। कामयाब लोग वो होते हैं कि जिनके पास किसी भी वक़्त ये तीनों चीज़ें वाफर मिकदार में मौजूद हों। वक़्त, तवानाई और पैसा। कामयाबी की एक दूसरी जो डेफिनेशन है, जो तारीफ़ है, वो ये है कि आप जो चाहते हैं वो कर सकें और जिन लोगों के साथ चाहते हैं उनके साथ कर सकें। मसलन एक इंसान जॉब कर रहा है या कोई कारोबार कर रहा है, तो उसकी फैमिली की तरफ से ये डिमांड आती है कि कहीं सैर पर जाया जाए, तो वो उस पर फ़ौरी डिसीजन ले सके। ये ना कि जी अभी मुझे फ़लाना काम है, अभी मैंने वो काम करना, अभी मैंने वो काम करना। यानी उसको वो चाहे तो वक़्त भी हासिल कर सके, पैसा उसके पास हो और फैमिली जो सबसे अजीज़ होती है उसके साथ वो इंजॉय कर सके। यानी उसके पास वक़्त भी है और पैसा भी है और फैमिली, वो लोग भी हैं जो कि उसको सबसे ज़्यादा अजीज़ हैं। अंग्रेज़ी में इसको ऐसे कहा जाएगा, इफ़ यू अफोर्ड टू डू विद द पीपल यू वांट टू डू व्हाट यू वांट टू डू। अगर आप इस बात को अफोर्ड कर सके कि जो आप चाहें कर सकें, उन लोगों के साथ रह कर सके जिनको आप चाहते हैं, तो फिर ये कामयाबी है। ये तीनों चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं। अच्छा,
پھر جیسے میں نے پہلے بات کی کہ ان تینوں ایلیمنٹس میں سے ایک ایلیمنٹ اکثر لوگوں کی زندگی میں مس رہتا ہے کسی نہ کسی زندگی کی سٹیج میں. لیکن جو لوگ اپنے اندر یہ خوبیاں ڈیولپ کر لیتے ہیں کہ وہ زندگی کے کسی موڑ پر بھی ان تین چیزوں کو افورڈ کر سکیں تو وہ کامیاب ہے. اب اگر کسی سے یہ تو دو ہو گئی ڈیفینیشنز کامیابی کی. تیسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر ہم نے کسی کامیاب شخص کو پہچاننا ہو تو وہ کیسے پہچانے کہ یہ بندہ کامیاب ہے. اس کی تین نشانیاں ہیں. جیسے موبائل ہوتے ہیں جی 3G 4G 5G، تو یہ سمجھ لیں یہ 3G ہے. جس انسان کے پاس جو انسان اس 3G کو فالو کرتا ہے وہی کامیاب ہے اور اس کی وہی نشانی ہے. پہلا جی گرو، اس میں خود کو گرو کرنے کا جذبہ موجود ہو، خود کو آگے لے کے جانے کا جذبہ موجود ہو، گروئنگ ایٹیٹیوڈ ہو، آگے بڑھنے کی برننگ ڈیزائر ہو، آگے بڑھنے کی کا شوق ہو. اس کو کہا جاتا ہے گرو. جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں وہ ہر وقت اپنی ترقی اور گرو کی فکر میں رہتے ہیں. دوسری جو نشانی کامیاب شخص کی ہے وہ ہے گیونگ. سیکنڈ جی، ایسے لوگ دینے والے ہوتے ہیں. دینا صرف پیسہ ہی نہیں ہوتا، کسی کو وقت دینا، کسی کو محبت کے دو بول دے دینا، کسی کو مسکراہٹ دے دینا، کسی کو کھانا کھلا دینا، کسی کی مالی مدد کر دینا، یہ بھی گیونگ کے اندر آتا ہے. آپ کسی کو اپنا وقت دے رہے ہیں تو وہ بھی گیونگ ہی. دوسری نشانی کامیاب بندے کی وہ ہوتی ہے کہ وہ گیونگ ہوتا ہے، دینے والا ہوتا ہے. ہمارے مذہب نے بھی کہا کہ دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. گیونگ کے لیے کوئی بہت زیادہ امیر ہونا ضروری نہیں ہے، دل کھلا ہونا ضروری ہے، لگن ہونی چاہیے دینے کی. ایک ہمارے مفکر ہیں، محقق کہتے ہیں جی ہر چیز کا لنگر جاری کریں. کسی کو علم کا لنگر دے دیں کے لیے جاری کر دیں، اپنی آپ کی ذات سے کسی کے لیے علم کا لنگر جاری ہو، کسی کے لیے مدد کا لنگر جاری ہو، کسی کا کھانے کا لنگر جاری ہو، کسی کو علم بانٹنے کا لنگر جاری ہو، کوئی سوسائٹی کو پے بیک کر رہے ہوں آپ، تو یہ بھی گیونگ کے اندر آتا ہے. یعنی جو آپ نے سیکھا ہے وہ آگے پھیلا رہے ہیں اور لوگوں کو دے رہے ہیں. یہ ساری چیزیں گیونگ کی مثال ہے. تیسری چیز جو کامیاب بندے کی وہ ہے گریٹیٹیوڈ. تیسرا جی، شکریہ ادا کرنے والا ہوگا، احسان ماننے والا ہوگا، بندوں کا بھی اور اللہ کا بھی. گریٹیٹیوڈ، ہر وقت آپ اس کو شکر گزار پائیں گے. کوئی اس کے لیے معمولی سا بھی کوئی کام کرے گا اس کا شکریہ ادا کرے گا، کوئی معمولی سا بھی احسان کرے گا اس کا شکریہ ادا کرے گا، اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرے گا، دینے والے کا شکریہ ادا کرے گا. وہ سراپا شکر گزار ہوگا. جس انسان کے اندر یہ تینوں خوبیاں بیک وقت موجود ہیں تو وہی اپنی زندگی کے تین ایلیمنٹس وقت، توانائی اور پیسہ ایک وقت پا سکتا ہے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے اور یہ خوبیاں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے جو آج میں نے بیان کی ہیں. سب کو ہم کو اس پہ استقامت نصیب فرمائے. اللہ ہمارا حامی و ناصر و پاکستان زندہ باد.